अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यू आर वॉचिंग उम्मीद विद KMS। आजकल मार्केट में एक बहुत ज़्यादा नई टर्म इंट्रोड्यूस हुई है विच इज़ कॉल्ड वैक्सीन पासपोर्ट। ये तमाम यूके के ट्रैवलर्स और तमाम वो फ्रस्ट्रेटेड हॉलीडे मेकर्स उनके लिए एक बड़ी शॉकिंग न्यूज़ के तौर पर सामने आ रही है। ग्लोबली एक र्यूमर के तौर पे भी इसको आप ले सकते हैं। वैक्सीन पासपोर्ट है क्या? ये आइडिया अभी समझे कि एक नौज़ायदा सा एक एम्ब्रियो की तरह एक पूरी दुनिया में सर्कुलेट कर रहा है। बहुत सारे ममालिक कोशिश कर रहे हैं कि बॉर्डर्स को ओपन किया जाए, ट्रैवलर्स ज़्यादा से ज़्यादा उनकी तरफ आएँ, उनका रेवेन्यू जो डाउन चला गया था वो ऊपर आए। इस सिलसिले में डेनमार्क ने सबसे पहले एक स्टेप लिया है कि उन्होंने एक प्लान फ्लोट किया है। अभी आइडिया है, ज़ाहिर है अभी इसको अमली जामा पहनाने में कुछ वक्त लगेगा, लेकिन उनका इरादा है कि एंड ऑफ फरवरी या मिड मार्च तक इसको कोई ना कोई अमली शक्ल दे दी जाए। ये वैक्सीन पासपोर्ट एक्चुअली उन तमाम ट्रैवलर्स के लिए लागू होगा, उनके ऊपर लाजमी लागू होगा कि वो वैक्सीनेशन कराएं। लेकिन इसमें क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा हैकिंग, फ्रॉड के और फॉल्स स्कैनिंग के अभी प्रॉब्लम सामने आ रहे हैं, तो इसलिए इसकी कोई फाइनल न्यूज़ अभी सामने नहीं आई। यूके के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने भी इस बात के ऊपर BBC रेडियो में काफ़ी डिटेल बात की। और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट जो डेवलपमेंट सामने आई है वो ग्रीस की तरफ से जो सजेशन सामने आई है कि Greece is ready to open its all borders with every country कि लोग वहाँ पे ट्रैवल के लिए आ सकें, प्रोवाइडेड कि वो पहले से उनके पास एक मोबाइल ऐप हो, उस ऐप के ऊपर वो एक मल्टी लेयर्ड सिक्योरिटी भी इन्वॉल्व हो, प्राइवेसी पॉलिसी भी हो, GDPR लॉज जो हैं वो भी इनेक्ट हुए हों, और वो जनाब अपना एक बार कोड या जो भी स्कैनिंग उनके पास एक फैसिलिटी अवेलेबल होगी उस ऐप में, वो ऐसे दिखा के वो फ़ोन ऐसे दिखाएंगे उसके ऊपर इमिग्रेशन काउंटर के ऊपर, एंड इट विल वेरीफाई दैट दे गॉट ऑलरेडी immune from vaccination by vaccination। इसका जो मेन इम्पैक्ट आ रहा है वो अभी क्योंकि जो वैक्सीनेशन की जो रोल आउट प्रोग्राम है वो तमाम कंट्रीज़ में एक जैसा नहीं है, उसमें बहुत ज़्यादा हिचेस हैं। अभी उसमें जो प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये आ रही है कि अभी क्योंकि वो फ्रंट लाइनर्स को लगा रहे हैं वैक्सीनेशन, जो कि अभी ट्रैवलर नहीं कर रहे। अब वैसे भी एक रेस्ट्रिक्शन तो अवेलेबल है ही है, आप वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं कि वो बहुत सारे ममालिक में है। और जो कोरोना की डिफरेंट वेरिएशन सामने आ रही, वेरियंट सामने आ रहे हैं जो कि काफ़ी डेंजरस भी हैं। सबसे ज़्यादा स्पॉट किए गए हैं वो साउथ अफ्रीकन ट्रैवलर्स में और ब्राज़ील में, जिनके ऊपर वक्ती तौर पे यूके की गवर्नमेंट ने ट्रैवल बैन तो लगा दिया है, लेकिन क्योंकि वो एंटर हो चुके हैं यूके में, उनके केसेस सामने आ चुके हैं, तो वो सर पकड़ कर बैठे हुए हैं सारे कि कैसे सिचुएशन को हैंडल किया जाए कि वैक्सीनेशन हम सारे कंट्री को लगा तो दें, लेकिन उसके बाद ये भी श्योरिटी हो कि दे आर जेन्युइनली इम्यून नाउ, वो इस वक्त परफेक्ट हालत में है कि वो ट्रैवल कर सकें। इस सिचुएशन से अभी जो निबड़ने की जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम पेश आ रही है वो आ रही है एयरलाइंस को। एयरलाइंस किस कंपनी पे ट्रस्ट करें, किस लैब पे ट्रस्ट करें, किस रिपोर्ट पे ट्रस्ट करें। लेकिन जो सबसे उम्दा आइडिया जो सामने अभी तक आया है, जिसको सब तकरीबन एक्सेप्टेंस का एक लेवल उसको मिल रहा है, वो है IATA इंटरनेशनल एयर ट्रैवल एजेंसी, उसकी तरफ से उनका जो इस वक्त सॉफ्टवेयर या जो वो एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं दैट इज़ मोस्ट ऑथेंटिक इन द वर्ल्ड। अब उस के जो असरात हैं या मुज़मिरात हैं या उसमें जो अभी इम्प्लिकेशन सामने आ रही हैं कि वो अभी उस पॉलिसी को पूरी तरह फाइनल करने में अभी ज़रा वो फाइनल शेप आउट नहीं कर सके अभी तक इस आइडिया को कि कैसे वैक्सीनेशन को एक डिजिटल फॉर्म में पूरी दुनिया के तमाम ट्रैवलर्स तक पहुंचाया जाए और आसानी पैदा हो जाए ट्रैवलर्स के लिए, ना कि वो घंटों कई दिन वो एयरपोर्ट्स के ऊपर वो खड़े रहे और उनको किसी को इजाज़त मिले और ना मिले, और एंड के ऊपर वो फ्रस्ट्रेशन जो क्रिएट होती है ट्रैवलर्स में, वो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। कमिंग बैक टू द पॉइंट, ये जो नई टर्म मार्केट में इंट्रोड्यूस हुई है वैक्सीन पासपोर्ट, कोई इसको डिजिटल वैक्सीनेशन भी कह रहा है, कोई इसी को वेरीफाइड फ्लाइंग भी पासपोर्ट भी कह रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटली है तो ये एक इजाज़तनामा जिसको हम आम लैंग्वेज में अगर हम इस तरह समझ लें। मैं तमाम यूके के जो ट्रैवलर्स हैं, स्पेशली अपनी पाकिस्तानी कम्युनिटी, उनको ये दरख्वास्त करूँगा कि वो इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा भी रिसर्च करें। हम भी कर रहे हैं, जो ही कोई फर्दर इल्म हमारे इल्म में ये चीज़ आती है तो हम यकीनन आपकी गोश्त गुजार करेंगे किसी वीडियो के थ्रू या मैसेजिंग के थ्रू। तो हमारे इस प्लेटफॉर्म का विल्सन TV का सबसे पहला मकसद भी यही है कि आप तक लेटेस्ट खबरें पहुँचाई जाए।
کووڈ کی ایک بہت بڑی جو سب سے زیادہ پرابلم سامنے آ رہی ہے وہ ہے اکنامک ڈسبیلنس آف ورلڈ سسٹم. اس نے تمام دنیا کے کاروبار کو ہلا کر رکھ دیا ہے, لوگوں کی زندگیوں کو مفلوج کر دیا ہے, کاروبار ہمارے تقریباً ختم ہونے کے قریب پہنچ گئے ہیں. اب یہ سارا سلسلہ جو اکانومی کا ہے اس کو ریوائیو بھی کرنا ہے. تو کووڈ سے نبٹنے کے لیے جو سب سے پہلے رول آؤٹ کیا گیا پروگرام وہ دنیا میں سب سے پہلے یو کے میں کیا گیا, لیکن اس کا سب سے بڑا یہ پرابلم سامنے آئی ہے کہ انڈیپینڈنٹلی انڈیویجول کو جو چوائس دی گئی ہے کہ ویدر ہی وانٹس اور ناٹ. کچھ لوگ تو یقین ہی نہیں کرتے, میں آج بھی کچھ ایسے لوگوں سے ملتا ہوں وہ نہیں پہنتے ماسک, وہ کہتے ہیں کہ یہ it's all bullshit, یہ ہم we don't believe in it, it is a concocted story by major powers of the world. لیکن امریکن جو فیڈریشن ہے وہ اس کو بہت سیریس لے رہی ہے. جو ویکسین پاسپورٹ کا آئیڈیا بھی ہے وہ امریکہ سے ہی آیا ہے. اب سویڈن, فرانس, جرمنی یہ سارے اس لائن میں اب کھڑے ہو گئے کیونکہ وہ امریکہ کو فالو کرتے ہیں. ڈنمارک بھی ظاہر اسی لائن میں کھڑا ہے, لیکن سب کے پاس ابھی ایک سسٹمیٹک سنکرونائزڈ رول آؤٹ پروگرام نہیں ہے کہ ایک ہی وقت میں وہ اپنی تمام پاپولیشن کو کر دیں, ویکسینیشن کر دیں. لیکن جس نے پرفارمنس وائز ساری دنیا کو امپریس کیا ہے وہ ہے اسرائیل. اسرائیل کے تقریباً 9 ملین جو اس وقت پاپولیشن ہے, انہوں نے تقریباً اس کی مور دین 50% کو وہ ویکسینیٹڈ کر چکے ہیں, اور وہ سب سے پہلے میرے خیال میں مارکیٹ میں یہ چیز انٹروڈیوس کروا دیں گے کہ وی آر سیف, وی کین ٹریول اینڈ دیٹس اٹ. اور جہاں تک معاملہ ہے کہ یہ پاسپورٹ اب بہت جلد اس کو پاسپورٹ کہا جا رہا ہے, لیکن یہ وہ پاسپورٹ نہیں جیسے ٹریول پاسپورٹ ہوتا ہے, یہ ایک ڈیجیٹل ٹرم ہے, اس کو یوز کیا گیا ہے. تو عنقریب کیونکہ یہ ایک کارڈ کی صورت میں آپ کو ایشو کیا جائے گا, یہ کارڈ آپ کو آپ کے پاسپورٹ میں یا تو انٹیگریٹ ہو جائے گا یا آپ کے پاس ایک ٹریول علیحدہ سیپریٹ کارڈ ہوگا جس کو دکھا کر آپ آن بورڈ جا سکیں گے. اگر کسی کے پاس یہ کارڈ نہ ہوا then he cannot travel. ایک تو یہ شکل ہے. دوسرا یہ ہے کہ جن کے پاس موبائل ایپس ہیں وہ موبائل ایپ کے اوپر اگر وہ ویریفائی کرواتے ہیں اس پاسپورٹ کو تو وہ اجازت نامہ ان کو مل جائے گا جہاز میں سوار ہونے کا. تیسری اس کی شکل یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک سرٹیفکیٹ ہو جو کہ پیپر فارم میں ہوتا ہے, لیکن وہ اس کے اوپر ابھی کیونکہ بہت زیادہ ریزرویشنز ہیں کہ اس کی اوریجنلٹی کے اوپر کافی پرابلمز آ رہے ہیں, وہ فیک بھی کافی سامنے آ رہے ہیں. اسی وجہ تو یہ کورونا ابھی تک صحیح طرح پکڑا نہیں جا سکا کہ بہت سارے لوگ ٹریول کرنے کے لیے جھوٹ بھی بول دیتے ہیں. لائک وہ 3-4 پیناڈول کی گولیاں کھا لیں گے, جب وہ ٹیمپریچر چیک ہوتا ہے تو دے آر جسٹ نارمل, ٹیمپریچر کنٹرول میں ہوتا ہے, لیکن انہوں نے بس اپنا ٹریول کرنا ہوتا ہے سیلفش ہو کے اور باقی لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں. تو اس ساری سچویشن سے بچنے کے لیے اس آئیڈیا کو سامنے لایا گیا ہے کہ کسی طریقے سے بہت اسٹرکٹ میئرز اڈاپٹ کی جائیں. اور ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ خاص طور پہ پاکستان کے سلسلے میں جو یو کے کی ویب سائٹ ہے اس کے اوپر انہوں نے یہ اسپیشل ایڈوائس دی ہوئی ہے کہ آپ آنے سے پہلے کوارنٹائن کر کے سوار ہوں اور اس کے پروف آپ کے پاس ہونا چاہیے, پھر یہاں آ کر بھی آپ کوارنٹائن کریں گے. اب جو شخص 10 دن کے لیے پاکستان جاتا ہے وہ سمجھیں کہ 1 مہینے 1.5 کے لیے وہ اپنے آپ کو کوارنٹائن میں گزار دے گا, تو اس کا جو وہ مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے, اکنامکلی وہ ڈاؤن چلا جاتا ہے, اس کا نقصان کافی ہو جاتا ہے. اب لیکن اس سے بچنے کا اور کوئی رستہ بھی نہیں ہے, ظاہر ہے احتیاطی پریونشن از بیٹر دین کیور, از آلویز لائک دیٹ. تو میرا یہ ماننا ہے کہ یہ جو پاسپورٹ ہے یہ ایک اچھی پیش رفت ہے. یہ ظاہر ہے آپ لوگوں کے ذہنی سکون کے لیے بھی ہے اور آپ کے ایک پریشانی سے بچنے کے لیے آپ فیملیز کے ساتھ ٹریول کر سکیں. ابھی ہالیڈے میکنگ کا سیزن تو کافی دور ہے, گو کہ گریس نے الاؤ کیا کہ ہم ہالیڈے میکرز کو انٹل مارچ یا اپریل ہم الاؤ کر دیں گے, پرووائڈیڈ دے برنگ آل دا سرٹیفکیشن تھرو ایپ اور پاسپورٹ اور اینی تھنگ ایلس. ابھی تک ہمارے پاس یہی اپڈیٹ ہے. امید ہے کہ جو اور اپڈیٹ ہمیں آئے گی ہم آپ کے ساتھ یقیناً شیئر کریں گے, لیکن اس چیز کو لائک مت لیجیے. میری ایڈوائس یہ ہے کہ اس کے اوپر پوری ریسرچ کیجیے. ایسا نہ ہو کہ آپ پاکستان جائیں یا کسی اور کنٹری میں جائیں, وہاں مہینہ آپ کریں, اب پھر وہ بعد میں کہیں کیونکہ آپ کے پاس یو کے کا ایشوڈ آپ کے پاسپورٹ نہیں ہے ویکسینیشن کا یا وہ کارڈ نہیں ہے تو سوری یو کانٹ ٹریول بیک, دین آپ پھنس جائیں گے, ایک پرابلم میں پھنس جائیں گے, پریشانی کریٹ ہو جائے گی. پھر ہو سکتا ہے آپ کو لوکل ایمبیسی سے رابطہ کرنا پڑے, وہ آپ کو ویریفائی کریں, پھر آپ آگے جائیں. سو بیسٹ تھنگ از look before you start traveling and take very well care of yourself, and that's all message. Thank you very much for watching this small video. Hope if you like it, share it and subscribe it. Thank you very much. Allah Hafiz.